बसंत बहार खुशियों का त्यौहार, पतंगों का जोर, बो काटा का शोर, मौसीकी का तड़का, हर तरफ धूम धड़का। छतों पर रौनक मेला, ढोल की थाप पर भंगड़े, आसमान पर रंग बिरंगी पतंगों की सज धज, कटती डोर पर शोर, जीती बाजी पर नारे, ख्वाबों का भरपूर एहतमाम। कॉलेजेस और यूनिवर्सिटियों में भी मेला, तलबा और तालिबात का जोश निराला, वकला भी छतों पर चढ़ गए। दीगर शहरों से भी लोगों की आमद जारी, शहर में 500 बसों और 5000 रिक्शों के जरिए मुफ्त ट्रांसपोर्ट की फराहमी। पच्चीस साल बाद 3 रोजा बसंत बहार, आज लाहौर में पतंगे नहीं खुशियां उड़ रही हैं। परेशानियां भुलाकर नीले उफ़क़ की तरफ बढ़ती हुई गुड्डी पर तवज्जो दें, हम आपके साथ हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का पैगाम, अवाम से SOPs पर अमल दरामद की अपील। कहा मुकर्ररा साइज और स्टैंडर्ड के मुताबिक पतंगे और डोर इस्तेमाल करें। ममनुआ डोर के इस्तेमाल पर भारी जुर्माने और तवील कैद का इंतबाह। बाइक और मोटरसाइकिल रिक्शे पर सेफ्टी रॉड्स नागुज़ीर करार। अर्ज़े पाक को शरपसंदों से पाक करने का मिशन, खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस की ताबड़तोड़ कार्रवाइयां, 24 खवारिज को ठिकाने लगा दिया। जिला औरंगज़ई में 14 और खैबर में 10 दहशतगर्द हलाक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की फोर्सेस को शाबाश। और फितनाल हिंदुस्तान और बलोच यकजहती कमेटी का गठजोड़ बेनकाब, 31 जनवरी को बुज़दिलाना हमलों का भरपूर जवाब। कार्रवाइयों में बुरहान बलोच और हफीज बलोच भी मारे गए। दोनों शरपसंदों के नाम लापता अफराद की फहरिस्त में शामिल थे। कराची में भी पतंगे उड़ेंगी, मेला सजेगा, रंग जमेगा। मेयर कराची मुर्तजा वहाब ने बसंत फेस्टिवल की खुशखबरी सुना दी। बसंत मनाने के ऐलान पर कराची वाले खुशी से निहाल, पतंगे उड़ाने के लिए तैयार। पाक सरजमीन को अमन दुश्मनों से पाक करने का मिशन, सिक्योरिटी फोर्सेस की खैबर पख्तूनख्वा में 2 अलग अलग कार्रवाइयां, 24 खवारिज हलाक। जिला औरंगज़ई में ऑपरेशन के दौरान फायरिंग का तबादला, 14 दहशतगर्द अंजाम को पहुंच गए। जिला खैबर में भी 10 खवारिज मारे गए। वज़ीर आज़म का सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन, दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे का आज़म। बलोचिस्तान में ऑपरेशन रद्दुल फितना के असरात, बदनामे ज़माना दहशतगर्द मीरा खान चकरानी ने 25 साथियों समेत हथियार डाल दिए। ऑपरेशन का पहला मरहला कामयाबी से मुकम्मल, मजीद भारतीय स्पॉन्सर्ड 41 दहशतगर्द अंजाम को पहुंच गए। हलाक हम दुश्मनों की तादाद 216 हो गई। बलोचिस्तान में दहशतगर्दी इंतहाई काबिल मजम्मत, हौलनाक हमलों के जिम्मेदारों को कचहरे में लाया जाए। अमरीका का पाकिस्तान के साथ यकजहती का इजहार। ब्यूरो ऑफ साउथ एंड सेंट्रल एशिया का एक्सपर्ट पैगाम, कालदम बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी नामजद गैर मुल्की दहशतगर्द तंजीम करार। हम दुश्मनों के खिलाफ तमाम रियासती कार्रवाइयों की मुकम्मल हिमायत। अमन की तलाश, मस्कत में ईरान और अमेरिका के मुज़ाकरात का आगाज। स्टीव विटकॉफ और अब्बास अरागची की मुलाकात, इंतजामात करने पर तेहरान का ओमान से इजहार तशक्कुर। ईरान को 3 साल के लिए यूरेनियम अफजोदगी रोकने पर आमादा किया जाएगा। कतर, तुर्की और मिस्र का मुज़ाकरात के लिए फ्रेमवर्क पेश, बातचीत के बावजूद कशीदगी बरकरार। अमेरिका ने अपने शहरियों को फौरी तौर पर ईरान छोड़ने का हुक्म दे दिया। 3 अमेरिकी रेडार तैयारे मशरिक़ वुस्ता पहुंच गए। ईरान ने भी जदीद तरीन मिसाइल खुर्रम शहर 4 को ज़ेरे ज़मीन मरकज मुंतकिल कर दिया। खुली आंखों और गुज़िश्ता साल की यादों के साथ सिफारती मैदान में दाखिल हो रहे हैं अब्बास अरागची का सोशल मीडिया पैगाम। पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान का तिजारत 2 अरब डॉलर तक ले जाने पर इत्तफाक। साइंस, तालीम, IT और अदविया साजी समेत 29 मुआहदा मफाहमत की याददाश्तों पर दस्तखत। दिफाई शुबे में ताउन के लिए एक्शन प्लान की दस्तावेज का तबादला। पाक उज़्बेक जॉइंट वर्किंग ग्रुप के क़याम का भी ऐलान। वज़ीर आज़म के उज़्बेक सदर को सबसे बड़ा सिविल एजाज, निशाने पाकिस्तान मिलने पर मुबारकबाद। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से उज़्बेकिस्तान के सदर शौकत मिर्ज़ायोफ की मुलाकात। मुअज़्ज़ज़ मेहमान को मुकामी दिफाई पैदावार और सनती तरक्की पर ब्रीफिंग। पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के दरमियान दिफाई और सनती ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। उज़्बेक सदर का GIDS का भी दौरा, दिफाई मसनूआत और जदीद टेक्नोलॉजी का मुआयना। भारत जिस जबान में बात करेगा उसी जबान में जवाब देंगे, हर महाज पर ना भूलने वाला सबक मिलेगा। वजीर आजम का दुश्मन को 2 टोक पैगाम।
آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا، مارکہ حق نے کشمیر کاز کو دنیا بھر میں زندہ کر دیا۔ ذلت آمیز شکست کے بعد بھارت نے اپنی پراکسیز کے ذریعے پاکستان میں دہشت گردی تیز کر دی۔ کٹ پتلیوں کا وہی حال کریں گے جو بھارتی جہازوں کا کیا تھا۔ مظلوم کشمیریوں اور فلسطینیوں کی حمایت جاری رکھنے کا اعلان۔ تنازع کشمیر اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کرنے کا مطالبہ۔ مظفر آباد میں عالمی معیار کی دانش یونیورسٹی بنانے کا اعلان۔ افواج پاکستان روایتی اور ہائیبرڈ خطرات سے نمٹنے کے لیے مکمل تیار۔ پاکستان کشمیری عوام کی سیاسی، اخلاقی اور سفارتی حمایت جاری رکھے گا۔ ہندوتوا اقدامات کشمیریوں کی آزادی کی خواہش ختم نہیں کر سکتے۔ دیرینہ مسئلہ کشمیر عوام کی امنگوں اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل ہونا چاہیے۔ یوم یکجہتی کشمیر پر فیلڈ مارشل کا مظفر آباد کا دورہ، یادگار شہداء پر پھول چڑھائے۔ چیف آف ڈیفنس فورسز کا اگلے مورچوں کا دورہ، جوانوں سے ملاقات، بلند حوصلے کی تعریف۔ عالمی بینک پاکستان کے ساتھ سالانہ 4 ارب ڈالر شراکت داری کرے گا۔ اجے بنگا کا بڑا اعلان۔ بین الاقوامی خبر رساں ادارے کو انٹرویو میں کہا، پاکستان کو اگلے 10 برس کے دوران 3 کروڑ نوکریاں پیدا کرنا ہوں گی۔ نوجوان آبادی کو روزگار نہ ملا تو بدامنی اور ہجرت بڑھے گی۔ ورلڈ بینک کے صدر کا پاور سیکٹر میں اصلاحات پر بھی زور۔ ماحولیاتی تحفظ کو ترقیاتی منصوبوں کا حصہ بنانا ضروری قرار۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں کاروبار کے آغاز پر شدید مندی۔ مارکیٹ 1,87,000 اور 1,86,000 کی حدیں گواہ بیٹھی۔ 3,000 سے زائد پوائنٹس گرنے کے بعد کاروبار میں قدرے بہتری۔ بانی کے علاج سے متعلق جھوٹ بولا گیا۔ پہلے کہا علاج نہیں ہوا، پھر مانا مگر دستاویزات نہیں دی۔ بیرسٹر گوہر کی تنقید، کہا بانی کا معاملہ انتہائی سنجیدہ ہے لیکن اسے ہلکا لیا جا رہا ہے۔ ملاقات کرانا جس کی بھی ذمہ داری ہے وہ عدالتی حکم پر عمل کرے۔ سپریم کورٹ کے باہر احتجاج کا معاملہ، بیرسٹر گوہر، سلمان اکرم راجہ اور لطیف کھوسہ کی رجسٹرار سے ملاقات کے لیے آمد۔ جمہوریت ہی مسائل کے حل کا بہترین ذریعہ، سیاسی رواداری اور برداشت کے کلچر کو فروغ دینا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا کراچی میں تقریب سے خطاب، مراد علی شاہ کا ڈیجیٹائزیشن سے نظم و نسق میں شفافیت آ رہی ہے۔ مقامی حکومتوں کو مضبوط بنا کر جمہوریت پر عوام کا اعتماد بڑھایا جا سکتا ہے۔ سب کو مل کر ماحولیاتی تبدیلیوں سے نمٹنا ہوگا۔ سندھ کے سرکاری اسکولوں میں بچوں کو کھانا دینے کا فیصلہ، صوبائی حکومت نے ورلڈ فوڈ پروگرام کے تعاون سے منصوبے کی منظوری دے دی۔ ابتدائی طور پر کراچی کے ضلع ملیر اور کماڑی کے 614 پرائمری اسکولوں سے آغاز کا پلان۔ پروگرام کا مقصد بھوک میں کمی، بچیوں کی توجہ، داخلے اور حاضری میں بہتری لانا ہے۔ ایک ٹرافی 20 ٹیمیں، 55 میچ، T20 کا عالمی میلہ سجنے میں صرف ایک دن باقی۔ کرکٹ دیوانے پرجوش، کل پہلے روز 3 میچ شیڈیول۔ پاکستان نیدرلینڈز کے خلاف میدان میں اترے گا۔ اسکاٹ لینڈ کا ویسٹ انڈیز سے مقابلہ، بھارت اور امریکہ کی ٹیمیں بھی ٹکرائیں گی۔ قومی کھلاڑیوں کا نئی کٹ کے ساتھ فوٹو شوٹ۔ کپتان سلمان علی آغا جیت کے لیے پرعزم، کہا ٹیم اچھی فارم میں ہے۔ فتح کا عزم لے کر سری لنکا آئے ہیں۔ بھارت کے ساتھ نہ کھیلنے کے حکومتی فیصلے کا احترام ہے۔